सुल्तान बैंड का बड़ा ही ज़बरदस्त ट्रैक आप लोगों ने सुना तो फिर आओ। बस इस ख्वाहिशात के हवाले से मैं बात कर रहा था। ये ख्वाहिशात का जो आर्टिकल था, पूरा आर्टिकल मैं ऐसे ही नहीं पढ़ूंगा क्योंकि मैंने इसके अलावा एक और आर्टिकल भी अपने प्रोग्राम में शामिल करना है। लेकिन इस आर्टिकल में कुछ बातें ऐसी लिखी हुई थी जो दिल को छू जाने वाली बातें हैं। मुझे याद आता है कि मैंने ये आर्टिकल में से चंद पॉइंट्स पहले भी अपने किसी प्रोग्राम में शामिल किए हैं, लेकिन आज पूरा आर्टिकल पढ़ूंगा। ये आर्टिकल स्टार्ट इस तरह होता है कि एक बादशाह एक जंगल से गुजर रहा होता है और उस बादशाह के सामने अचानक जो है एक दरवेश आ जाता है और उस दरवेश के हाथ में एक कटोरा होता है और वो बादशाह के आगे फैलाता है। कहता है कि बादशाह सलामत, क्या आप इस कटोरे को भर सकते हो? अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज्जत दी, आपको इतना बड़ा बादशाह बनाया, आपको इतना बड़ा मकाम दिया, तो क्या आप इस छोटे से कटोरे को भर सकते हो? तो बादशाह बड़े गरूर में आ गया, कहता है क्यों नहीं। अपने जो भी उसके पास उस वक्त चीज़ें अवेलेबल थी उसने उस कटोरे के अंदर डाल दी। कटोरा थोड़ा सा बड़ा हो गया। बादशाह ने अपने जो गले में हार पहने हुए थे वो सारी चीज़ें उसने कटोरे में डाल दी। कटोरा और बड़ा हो गया। बादशाह ने अपने जो उसके साथ गार्ड्स वगैरह थे उनको कहा कि आप जाएं महल से और खजाने लेकर आ जाएं और फिर कटोरे में डाल दें, कटोरा भरना है। बहुत सारी चीज़ें उसमें डालता है, मतलब मॉरल स्टोरी का ये निकलता है, लेकिन वो कटोरा फिर भी नहीं भरता। यहाँ तक कि बादशाह अपनी पूरी सल्तनत, सारी जायदादें उस कटोरे में डाल देता है, लेकिन कटोरा नहीं भरता। तो बादशाह उस दरवेश से सवाल करता है कि मैं हार गया, लेकिन मुझे ये बताओ कि ये कटोरा किस चीज़ का कटोरा है? तो वो कहते हैं कि ये कटोरा नहीं, ये ख्वाहिशात है। इसको महज आप एक कशकोल नहीं समझे, ये ख्वाहिशात का वो कशकोल है जिसे सिर्फ और सिर्फ कब्र की मट्टी भर सकती है। वेल उसके बाद जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि मुझे किसी ने ये कहानी सुनाई और किसी दरवेश ने ये कहानी सुनाई। उसके बाद मैंने दरवेश से पूछा कि मुझे इस कहानी का मफहूम समझ नहीं आया कि आपने ये क्यों कहा। तो दरवेश मुस्कुराया और कहा कि दुनिया और दुनियादारी दरवेश के कशकोल की तरह होती है। आप इस कशकोल में जो चाहे जितना चाहे डाल लें, ये हमेशा खाली रहेगा। इंसान का छोटी गाड़ी से बड़ी गाड़ी तक का सफर कभी खत्म नहीं होता। हमारी जिंदगी में एक कमरे की ख्वाहिश फैलते फैलते कोठी बन जाती है और इसके बाद ये ख्वाहिश पूरी दुनिया के जजीरों और महलों की तलाश में निकल जाती है। एक दफ्तर, एक स्टेनो और एक चपरासी ख्वाहिश फैलते फैलते ऐवान सदर बन जाती है। एक दिन का इख्तियार हश्र तक फैल जाता है और एक दस्तखत का इख्तियार सिकंदर आजम बनकर दुनिया से रुखसत हो जाता है। एक लुकमा दस्तरखान बन जाता है और दस्तरखान 40 एकड़ के डाइनिंग हॉलों में तब्दील हो जाता है। एक कैमरा, एक तस्वीर और टेलीविजन स्क्रीन पर अपनी एक झलक फैलते फैलते पूरी दुनिया के टेलीविजनों और पूरी दुनिया के अखबारों तक पहुंच जाती है। एक खूबसूरत, तवाना और गर्मजोश औरत की ख्वाहिश चंद माह में हरम बन जाती है और चंद डॉलर्स देखते ही देखते बिलियन और ट्रिलियन डॉलर्स बन जाते हैं। और इसके बाद इंसान दुनिया के तमाम नोटों पर अपनी तस्वीर छपवाने की ख्वाहिश में मुब्तला हो जाता है। किसी एक गुस्ताख को गुस्ताखी की सजा सुनाने की ख्वाहिश फैलते फैलते फांसी घाट बन जाती है और इंसान पूरे मुल्क को फांसी लगाकर भी मुतमईन नहीं होता। इंसान सिर्फ बाल बनाने या शेव करने के लिए शीशे के सामने खड़ा होता है, लेकिन फिर खुद को देखने की ख्वाहिश पूरी जिंदगी पर मुहित हो जाती है। इंसान माइक पर एक फूंक मारता है और इसके बाद बोलने की ख्वाहिश का गुलाम बन जाता है और वो पूरी जिंदगी माइक से चिपक कर गुजार देता है। इंसान 4 दिन के लिए इक़्तिदार में आता है, लेकिन वो बाबर हो या औरंगजेब, आखिरी सांस तक इक़्तिदार से लटका रहता है। चुनांचे ख्वाहिश का एक ऐसा कशकोल जो कभी नहीं भरता, जो कभी लबालब नहीं होता, और उसके बाद वो रुक गए। उसके बाद मैंने यानी जावेद चौधरी ने ये कहा कि हजूर, ख्वाहिश दुनिया की सबसे बड़ी ताकत भी है। हम ख्वाहिश को क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। अगर इंसान के जहन में, इंसान के दिल में ख्वाहिशें जन्म ना लें तो शायद दुनिया में कोई शख्स आगे ना बढ़े। एक गुलाम सदियों तक गुलाम, एक जाहिल सदियों तक जाहिल और एक मजलूम सदियों तक मजलूम रहे।
یہ خواہش ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہم سوچتے ہیں اگر ایڈیسن بلب بنا سکتا ہے تو میں کیوں نہیں بنا سکتا، اگر رائٹ برادرز جہاز بنا سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں بنا سکتا، اگر بل گیٹس 10 بائی 12 فٹ کے ایک کمرے کی کمپنی کو دنیا کی امیر ترین کارپوریشن بنا سکتا ہے تو میں مائکروسافٹ کیوں نہیں بنا سکتا۔ حضور یہ ہمارے سارے کیوں ہماری خواہشوں کی جڑوں میں جنم لیتے ہیں، اور یہ آنے والی زندگی میں ایسی ڈرائیونگ فورس بن جاتے ہیں جو شروع میں انسان کو آگے لے جاتی ہے اور اس کے بعد پورے معاشرے کو ترقی اور خوشحالی کی شکل دے دیتی ہے۔ اگر انسان خواہشوں کو گناہ سمجھتا تو آج دنیا میں بلب ہوتا اور نہ ہی ریل گاڑی۔ اگر انسان کنات کو زندگی کا مقصد بنا لیتا تو آج تک ہم کسی غار میں ہوتے اور جسم پر پتے باندھ کر زندگی گزارتے۔ وہ خاموشی سے میری طرف دیکھتے رہے۔ میں نے عرض کیا حضور آج ہمیں زندگی میں جو رنگ، جو خوبصورتی، جو خوشبوئیں نظر آتی ہیں یہ سب انسانی خواہشوں کی پیداوار ہے، اور آج ہمیں دنیا میں جتنی آزادی اور جتنے حقوق نظر آتے ہیں ان سب نے خواہشوں کی کوکھ سے جنم لیا تھا۔ اگر انسان اپنی غربت، اپنی بیماری کو اپنا مقدر سمجھ لے اور خواہش کو زندگی سے خارج کر دے تو آپ یقین کیجئے کہ وہ زندگی میں کبھی صحت مند اور خوشحال نہ ہو سکے گا۔ ایک غلام غلامی میں زندگی گزار دے گا اور ایک مزدور اینٹیں توڑتا ہوا فوت ہو جائے گا۔ یہ خواہش ہوتی ہے جو مزدور کو ٹھیکیدار اور غلام کو آزاد بناتی ہے۔ وہ خاموشی سے میری بات سنتے رہے۔ امید ہمیشہ خواہش کے وجود سے جنم لیتی ہے، اگر خواہش نہ ہو تو دنیا سے امید ختم ہو جائے گی۔ میں نے عرض کیا دنیا میں دو قسم کی خواہشیں ہوتی ہیں، ایک نیک خواہشیں اور ایک بد خواہشیں۔ نیک خواہشوں اور بد خواہشوں میں صرف انسان کی نیت کا فرق ہوتا ہے۔ مثلا دولت کی خواہش قارون میں بھی تھی اور حضرت رابعہ بصری بھی اللہ تعالیٰ سے خزانے طلب کرتی تھیں، لیکن ان دونوں کی خواہش میں فرق تھا۔ قارون دنیا کا امیر ترین شخص کہلانے کے لیے دولت جمع کر رہا تھا، جبکہ حضرت رابعہ بصری دنیا کے تمام غریبوں کو غربت سے نکالنے کے لیے دولت مانگ رہی تھیں۔ لہذا ایک کی خواہش کشکول بن گئی اور دوسرے کی خواہش اسے کتب کے درجے تک لے گئی۔ یہ صرف نیت کا فرق تھا جس نے قارون کو قارون اور رابعہ بصری کو رابعہ بصری بنا دیا۔ دنیا میں جھولی پھیلانا مایوب سمجھا جاتا ہے، لیکن جب سر سید احمد خان نے علی گڑھ یونیورسٹی کے لیے بازار حسن میں جھولی پھیلائی تو وہ معزز شخص کہلائے۔ اسی طرح آج جب عبدالستار ایدھی کراچی کی گلیوں میں یا پاکستان کی گلیوں میں جھولی پھیلاتے ہیں تو لوگ آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ چومتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ خواہش کی نیت کا فرق ہے۔ خواہشیں بری نہیں ہوتی، خواہشوں کی نیتیں اچھی اور بری ہوتی ہیں۔ یہ ہماری نیت ہے جو ہماری خواہش کو کشکول کی شکل دیتی ہے یا اسے عبادت بنا دیتی ہے۔ خواہش امید ہوتی ہے اور امید دنیا کی سب سے بڑی عبادت ہوتی ہے۔ بہت خوبصورت باتیں کہیں اس آرٹیکل میں، اس لیے جب میں آج ایکسپلور کر رہا تھا کالمز تو اس کالم پہ بھی میری ایک نظر پڑی تو میں نے کہا یہ کالم آج میں ضرور شامل کروں گا۔ 11:33 کا وقت ہوا چاہتا ہے اور ایک اور کالم بھی پڑھنا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم ایک بہت ہی زبردست سا ٹریک سنیں گے، اور وہ زبردست سا ٹریک ہے جی استاد نصرت فتح علی خان کی آواز میں دوست کیا خوب وفاؤں کا صلہ دیتے ہیں۔ سحر این نصرت اللہ صاحب آپ کے لیے۔ خوب وفاؤں کا صلہ